अस्सलाम वालेकुम। आमिना खातून ब्लॉग में आप सभी का वेलकम है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मैं आप लोग से बहुत सारी सवालें रखी थी बात करने के लिए, मगर मैं कर नहीं पाती थी आप लोग से। देखिए, आप लोग बहन बेटियों का ख्याल करिए प्लीज। मैं देखती हूँ ना, कभी फेसबुक देखती हूँ, कभी वीडियो देखती हूँ ना, तो मुझे बहुत तकलीफ होता है। देखिए, हम ही सब बहन बेटियां हैं ना। क्यों बाप भाई कहाँ चले गए? अगर आज आप लोग मुझसे कहेंगे ना कि आमना आप क्यों वीडियो बनाती हो, तो मैं आप लोग से बताऊं, मेरे घर की हालात बहुत खराब हैं। बिल्कुल सही, इसी तरीके से उनके भी घर की हालात खराब होंगे। मगर मेरा अकीदा मेरा रब है। मैंने अपने रब पे अकीदा किया। अपना ईमान नहीं बेचा है। अपने जिस्म को नहीं बेचा है। अपने जिस्म नहीं दिखा रही हूँ। अपनी आंखों का काजल नहीं दिखा रही हूँ। अपनी ओठों की लाली नहीं दिखा रही हूँ। अपने चेहरे की मेकअप नहीं दिखा रही हूँ। मैं क्या दिखा रही हूँ? आप लोग से यही कहती हूँ कि मैं इस्लाम की बेटी हूँ। मेरा दीन मेरा मजहब है। मेरी कुछ मजबूरियां हैं ऐसी जो मैं कह नहीं पाती। तो प्लीज, अगर आप लोग मेरी सपोर्ट करेंगे ना, तो मैं जरूर आप लोग के सामने जरूर दिखाऊंगी। मगर एक बात आप लोग से कहूँ, ये मेरे दिल की बात है। आजकल के मुसलमानों की ना गैरत मर गई है। गैरत इसलिए मर गई है ना, मैं बहुत मजबूर लाचार औरत हूँ। और मैं बहुत अच्छी मास्टर हूँ। मैं सिलाई करने वाली मास्टर हूँ, बहुत मजबूर हूँ। मेरे हाथ में गुण और कला सब कुछ है। मेरे पास मशीनें भी हैं। मैंने बहुत मेहनत किया, मगर तकदीर, क्या कहूँ आप लोग से। मगर मेरी मेरा जो बचपन का जिंदगी गुजरा, इसी दिन ये भी बता दूंगी आप लोग को मैं। मगर मेरी मजबूरी और मेरी हालात देख के मेरे शौहर एक मुसाफिर ने उन्होंने मुझसे निकाह किया, और निकाह करके मुझे घर के अंदर रखे। और फिर मैं घर के अंदर रहने लगी। पहले मार्केटों में काम करा करती थी, और अब मैं घर में रहती हूँ। जब मैंने देखा मेरे शौहर की लाचारी, और मेरा खुद का दो दो तीन तीन ऑपरेशन हो चुका, और अभी भी ऑपरेशन करने के लिए पड़ा हुआ है। मेरा छोटे बेटे का ऑपरेशन होगा। और ये मुसलमान की गैरत इसलिए मर गई है ना, अल्लाह पाक ने मुझे एक ही बेटी दिया, और मैंने अपनी बेटी को बहुत पर्दे और उसको ढक के रखा। दुनिया देख के और अपनी जिंदगी को देख के मैंने उसे पढ़ाया लिखाया नहीं जाता। उसको घर में पर्दे में रखी। मैं बहुत तरफ और बहुत जगह पे लड़के देखी कि मैं अपनी बेटी का निकाह पढ़ाऊं। बहुत जगह देखी। कोई कहता है तुम्हारी बेटी बहुत सीधी है। कोई कहता है तुम्हारी बेटी बहुत मोटी है। कोई कहता है तुम्हारी बेटी नाटी है। कोई कहता है मुझे इतना दहेज चाहिए। कोई कहता है मुझे इतना चाहिए। मेरे पास नहीं है। और अल्लाह तबारक ताला ने जब बेटी दिया, तो उसकी हिफाजत करने का पूरा मालकियत वो हम पे सौंप दिया। और मैं उसी तरीके से अपनी बेटी को रखी हूँ। और मैं सोच रही हूँ भले वो गरीब हो, मगर इज्जतदार हो। मगर आजकल लोग दहेज मांग रहे हैं। जिसके पास नहीं रहेगा वो गरीब कहाँ से लाएगा? मैंने बहुत पैसे दिखावे में खर्च कर दिया। मेरे पास पैसे उतने नहीं है। अब मैं आप लोग से नहीं कहना चाहती थी, मगर मैं मजबूर हुई आप लोग से बोलने के लिए, क्योंकि मैं जानती हूँ अगर आप लोग चाहोगे तो मेरी जरूर मदद कर दोगे। मैं अपनी बेटी की
ایک اچھے انسان کے گھر میں شادی کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اللہ کا خوف کرتا ہو، اپنے ماں باپ کی عزت کرتا ہو. اور میری ایک ہی بیٹی ہے، میں نے اسے بہت پردے میں رکھا. 2-3 رشتے آئے مگر ان لوگوں نے کہا تمہاری بیٹی بہت سیدھی ہے. آج کے زمانے میں کون سیدھا ہے آپ بتائیے؟ کوئی سیدھا ہے؟ مگر میری بیٹی ہے سیدھی. میں جہاں کرائے میں رہتی کوئی ہماری بیٹی کو دیکھا ہے مگر کوئی اتنا نہیں دیکھا ہے. مگر میں اپنی سچائی کتنا بول سکتی ہوں کیونکہ سوشل میڈیا پہ بہت کچھ ہوتا ہے. ماننا نہ ماننا آپ لوگ کی مرضی. ویڈیو بڑی ہو جائے گی. بس آپ لوگ سے بس یہی فریاد ہے میری، آپ جو خیرات زکوٰۃ کرتے ہو نا آپ لوگ میرے لیے کر دیجیے. بہت محنت سے اپنی بیٹی کو پالا ہے مگر میں محنت مزدوری کرنے کے چکر میں اپنی بیٹی کو اتنا پڑھا نہیں پائی. مگر میری بیٹی پردے میں رہنے والی. میں اپنی حقیقت کس کو بتاؤں؟ کوئی ایسا لڑکا نہیں ملا مجھے، سب دہیج مانگ رہے. میں اپنی پریشانی میں کس طریقے سے ظاہر کروں آپ کو؟ سوشل میڈیا مجھے ڈر لگتا کیونکہ یہاں پہ سب بے عزت کرتے ہیں لوگ. اور میں اس لیے آپ لوگ سے کہہ رہی ہوں کیونکہ آپ میری اچھی بہن اور اچھے بھائی ہوں گے، میری عزت آبرو رکھنے والے آپ لوگ ہوں گے. یاد رکھنا اگر آپ لوگ مجھے یہاں پہ ذلیل کرو گے نا تو خدا محشر میں آپ لوگ کو بخش دے گا نہیں، یہ بات یاد رکھنا. بس یہی کہتی ہوں. میں رکھ رہی ہوں، پھر کبھی موقع ملیں گے آپ لوگ سے ضرور شیئر کروں گی دل کی بات. جب بھی میں آتی ہوں تو آپ لوگ سے باتیں کرتی ہوں تو دل کو سکون مل جاتا ہے. بہت تکلیف ہے جو میں اس سے نہیں کر پاتی ہوں. پلیز کوئی ایسا مسلمان جو بھائی ہے، کوئی بہن ایسی ہے جو میرے طرف آئے اور میری تکلیف خدا کے واسطے آپ لوگ مجھے زکوٰۃ دے دیجیے، مجھے صدقہ ہی دے دیجیے، مجھے خیرات ہی کر دیجیے. مگر آپ لوگ دے نہیں سکتے ہو کچھ نہیں تو آپ لوگ مجھے سپورٹ کر سکتے ہیں نا. اگر آپ لوگ کو غلط لگتا ہے تو پلیز میرے گھر آئیے. آپ آئیے مگر وہی آنا جو نیک اللہ کا بندہ. بس یہی آپ لوگ سے گزارش ہے میری. اور جو کہتے ہیں نا کہ اللہ محمد پہ جیل ہو جاتی ہے. اے ظلم کرنے والے انسان، تم لوگ مجھے ہی ڈال دو اندر. اور میں ہر بار کہوں گی، دل و جان سے کہوں گی، اللہ محمد، اللہ محمد، اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تم لوگ کو پتا ہے جب میرے دل میں بہت تکلیف ہوتی ہے تو میں درود پاک پڑھتی ہوں تو میرے دل میں بہت سکون اور راحت ملتی ہے. اس سے زیادہ کیا کروں؟ میں رکھ رہی ہوں. پھر ملوں گی آپ لوگ سے اگلے ویڈیو میں. خدا حافظ. اور آپ لوگ ضرور میرے ویڈیو دیکھیں. اللہ آپ لوگ کو سلامت اور محفوظ رکھے.